बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत खदीजा बिन्त खुवैलिद मक्के की एक बहुत मालदार और निहायत शरीफ खातून थी। ये बेवा थी। इन्होंने 2 शादियां की मगर दोनों शौहर इंतकाल कर गए और इनकी तमाम दौलत हज़रत खदीजा बिन्त खुवैलिद को मिल गई। इसके बाद इन्होंने शादी नहीं की और अपनी तजारत और दौलत के इंतजाम में लग गईं। ये मक्के के बहुत ऊंचे खानदान की औरत थीं और इस कदर पाकबाज और नेक थीं कि लोग इनको ताहिरा के लक़ब से पुकारते थे। हज़रत खदीजा बिन्त खुवैलिद मालदारी और नेकी के साथ साथ निहायत खूबसूरत और ज़हीन भी थीं। इन सारी खूबियों की वजह से मक्के के तमाम बड़े बड़े लोग चाहते थे कि वो इनसे निकाह कर लें। चुनाचे लोग इनसे शादी करना चाहते थे, लेकिन हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का हमेशा इनकार होता था। इसीलिए कि अब उन्होंने शादी ना करने का इरादा कर लिया था और अपनी तजारत और कारोबार का इंतजाम भी खुद ही करती थी। खदीजा ताहिरा हर साल कुछ लोगों को अपना माल देकर तिजारत के लिए शाम वगैरह भेजा करती थी। वो लोग जो कुछ नफा कमा कर लाते, हज़रत खदीजा ताहिरा इनमें से तयशुदा हिस्सा उनको दे देती थी। इस साल भी वो अपना माल देकर लोगों को शाम भेज रही थी। जब ये बात हज़रत अबू तालिब को मालूम हुई तो उन्होंने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर कहा कि आप भी खदीजा का माल लेकर चलिए और नफा उठाइए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर तैयार हो गए और फरमाया कि अगर खदीजा ने मुझे भेजने के लिए बुलाया तो मैं मिल लूंगा। ये बात मक्का में किसी शख्स ने हज़रत खदीजा ताहिरा से जाकर कह दी कि अबू तालिब अपने भतीजे अमीन को भेजना चाहते हैं। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फौरन तैयार हो गईं। इसीलिए मक्के का हर शख्स हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नेकी और सच्चाई के गुण गाता था। उस वक़्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 साल की थी। ये वो वक्त था जब कोई भी शख्स आपका नाम नहीं लेता था, बल्कि आपकी सच्चाई और अमानतदारी की वजह से आपका नाम ही अमीन पड़ गया था। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फौरन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने पास बुलाया और कहा, मैंने आपकी सच्चाई और ईमानतदारी और नेकी की शोहरत सुनी है, इसीलिए मैं आपको अपना तजारती माल देकर भेजना चाहती हूँ और जितना नफ़ा दूसरों को देती हूँ आपको इससे दुगना नफ़ा दूंगी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे कबूल फरमा लिया और जाकर हज़रत अबू तालिब को ये बात बताई और हज़रत अबू तालिब ने कहा, इस रिज़्क़ का अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए इंतज़ाम फरमाया है। काफिले के चलने का वक्त आया तो हज़रत खदीजा ताहिरा ने अपने गुलाम मैसरा को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किया और इससे कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी बात में खिलाफ वर्जी मत करना, बल्कि उनकी राय पर चलना। इधर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रवाना हुए और आपके सब चचा आपको रुखसत करने के लिए कुछ दूर तक आए। उन्होंने काफिले वालों को खास ताकीद की कि वो सब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत का पूरा ख्याल रखें। इसके बाद ये मुबारक काफिला रवाना हुआ। पहले की तरह इस दफा भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक बदली ने साया कर लिया ताकि आप धूप की सख्ती से महफूज रहें। काफिला मक्के से रवाना होकर कई जगह ठहरता हुआ एक रोज शाम में दाखिल हो गया और वहाँ बुसरा के बाजार में जाकर ठहरा। वहीं करीब ही एक दरख्त था। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमाने के लिए इस दरख्त के नीचे बैठ गए। जिस जगह काफिला ठहरा था वहाँ से करीब ही एक बहुत बड़ा गिरजा था जिसमें एक बूढ़ा राहिब रहता था। राहिब का नाम नस्तूर था। जब राहिब को मालूम हुआ कि सामने काफिला आकर ठहरा है तो वो बाहर निकल आया और सीधा मैसरा गुलाम के पास गया। मैसरा पहले ही कई दफा यहाँ आ चुके थे, इसीलिए वो और राहिब एक दूसरे को जानते थे। नस्तूर ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दरख्त के नीचे बैठे देखा, इसीलिए उसने हैरत के साथ मैसरा से पूछा, मैसरा ये दरख्त के नीचे कौन बैठा है? मैसरा ने कहा, अहले हरम में एक कुरैशी नौजवान है। नस्तूर ने जवाब दिया, इस दरख्त के नीचे नबी के सिवा कोई नहीं बैठा। फिर राहिब ने मैसरा को कुछ निशानियां बताई और पूछा कि ये अलामतें इस नौजवान में पाई जाती हैं या नहीं। मैसरा ने इकरार किया कि हाँ, ये निशानियां इनमें मौजूद हैं। नस्तूर राहिब को ये सुनकर यकीन हो गया और उन्होंने कहा, ये वही हैं, यही नबी आखिरुज़्ज़मां हैं। काश मैं इनके ज़हूर का ज़माना पाऊँ।
اس کے بعد نستور راہب نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آ کر مہر نبوت دیکھی اور گواہی دی کہ آپ وہی نبی ہیں جن کا تورات میں ذکر ہے۔ میسرہ ان باتوں کو دیکھ کر حیران ہو رہے تھے۔ ادھر بصرہ کے بازار میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس طرح مال کا لین دین کیا اور تاجروں سے معاملات فرمائے، وہ ایسے تھے جیسے بہت ہی زیادہ تجربے کار آدمی کیا کرتے ہیں۔ یہی وجہ تھی کہ سفر میں جس قدر نفع حاصل ہوا اتنا کبھی نہیں ہوا تھا۔ چنانچہ میسرہ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم 40 سال سے حضرت خدیجہ کے لیے تجارت کر رہے ہیں، ہمیں کبھی اتنا نفع حاصل نہیں ہوا جتنا آپ کے ذریعے ہوا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سفر میں بے حد نفع حاصل کیا، جس سے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تجارت کو خوب ترقی ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت سا مال فروخت کیا اور بہت سا خریدا۔ اب واپسی کا وقت آ گیا تھا، اسی لیے آپ زبردست منافع لے کر قافلے کے ساتھ مکے کو روانہ ہوئے۔ آخر چلتے چلتے قافلہ مرے زہران تک پہنچ گیا۔ یہ مکے اور اسفان کے بیچ میں ایک جگہ تھی۔ یہاں پہنچ کر میسرہ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا، آپ آگے جا کر مجھ سے پہلے مکہ پہنچ جائیں اور خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس زبردست منافع کی خوشخبری سنائیے جو آپ کے ذریعے حاصل ہوا ہے۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میسرہ کو سامان کے ساتھ چھوڑ کر تیزی کے ساتھ مکے کی طرف روانہ ہوئے اور دوپہر کے وقت مکے میں داخل ہو گئے۔ جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکے میں داخل ہوئے، اس وقت حضرت خدیجہ طاہرہ اپنے مکان کی ایک کھڑکی میں بیٹھی ہوئی تھی اور ان کے پاس کچھ دوسری عورتیں بھی بیٹھی ہوئی تھیں۔ اچانک انہوں نے دیکھا کہ ایک سوار تیزی کے ساتھ اپنا اونٹ دوڑاتے ہوئے چلا آ رہا ہے اور ایک فرشتہ اس سواری پر سایہ کیے ہوئے ہیں۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تعجب سے یہ منظر دیکھا اور فوراً دوسری عورتوں کو بھی دکھایا۔ وہ سب اس سوار کی شان دیکھ کر حیران رہ گئی۔ کچھ ہی دیر بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت خدیجہ طاہرہ کے مکان پر پہنچ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے مل کر سفر کا حال بتایا اور جو نفع حاصل ہوا تھا وہ سب بتایا۔ یہ نفع اس سے بھی دگنا تھا جو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہمیشہ حاصل ہوتا تھا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ باتیں سنی تو انہیں بے حد خوشی ہوئی اور ان کے دل میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور عزت بہت زیادہ بڑھ گئی۔ ادھر جب میسرہ مکے پہنچے تو انہوں نے بھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ کی وہ ساری باتیں بتلائیں جو اس سفر میں دیکھی تھی کہ کس طرح آپ پر بادل سایہ کیے رہتا تھا، اور یہ کہہ کر نستورہ راہب نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ کر کیا کیا باتیں کی۔ یہ باتیں سن کر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں آپ کی محبت اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رتبہ اور زیادہ بڑھ گیا۔ اسی لیے انہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جتنا معاوضہ دینا تھا اس سے بھی دگنا دیا۔ ناظرین، سیرت النبی سے ماخوذ یہ واقعہ آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا۔ اس واقعے کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے۔ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور